बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम नेशनल टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शकील मलिक। आज के मौज़ूआत में हम बात करेंगे इस मुल्क में 75 साल जो तारीख़ गुज़री है उसमें मुख्तलिफ़ औक़ात में जितने भी मसाइल दरपेश रहे हैं इस मुल्क को, इस मुल्क की अवाम को, वो इस एक साल में वो सारे ही बदरजा उत्तम मौजूद हैं। इस वक्त मुल्क में बेरोज़गारी, मुल्क में महंगाई, मुल्क में कानून से खिलवाड़, मुल्क में इदारों का टकराव और बेशुमार ऐसी बातें हैं जिन पर आज हम बहस करने के लिए, बात करने के लिए आज मैं अपने मेहमानों का तारफ़ कराता चलूँ। मेरे साथ मौजूद हैं मुल्तान प्रेस क्लब के साबिक़ सदर जनाब जब्बार मुफ्ती साहब और मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब जमशेद रिजवानी साहब, वो भी साबिक़ सदर है प्रेस क्लब के। मैं इनका ममनून हूँ कि आज इन्होंने हमारी इज़्ज़त अफजाई की। जो सूरत हाल इस मुल्क में बन रही है कि जो सियासी कारकुन किसी इल्ज़ाम में या बे इल्ज़ाम ही गिरफ़्तार किए जा रहे हैं, उनको जब वो अदालत रिलीफ देती है, उनकी ज़मानत होती है, बाहर आते हैं तो दूसरे लम्हे उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाता है। तो मैं इस तरफ नहीं जाना चाह रहा, लेकिन बात सिर्फ ये है कि जो इस वक्त अदलिया है या दीगर इदारे हैं मुल्क के, जो उनका वक़ार मजरूह हो रहा है, आया आइंदा हमारे इस मुल्क के जो निज़ाम में कोई उनका वक़ार कैसे बहाल होगा? बहुत सूरत हाल ख़राब हो चुकी है। जनाब जमशेद रिजवानी साहब, मेरा ख्याल है कि आप बात करें ना वक़ार की बहाली का, और ये बड़ा पुराना नारा है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखे हैं, तो मसला ये है कि इसमें वक्त नहीं लगेगा। इसमें हम सब का जो हम अगर देखें तो अदालतों का भी और अदालती फ़ैसलों का भी कुछ किरदार है, और उसमें देखें जो हम मर्ज़ी कहते रहें, अगरचे पता नहीं बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये फैक्ट है कि जो कुछ केसेस जो आइनी मामलात हैं उनमें जब अज़ खुद नोटिस लिए जाते हैं तो आप इस एक लिहाज से पॉलिटिकली इनवाइट कर रहे होते हैं आप किसी को कंट्रोवर्सी में लेकर आने। हमने बहुत सी चीज़ें देखी, हम एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं, हम सियासतदानों की गलतियों की बात कर रहे हैं, लेकिन माज़रत के साथ हम ये भी देख रहे हैं कि अदालत में अदालती जो मैकेनिज़्म है, जो अदालती एस्टेब्लिशमेंट है, उसके अंदर भी इख्तलाफात हैं और ग्रुपिंग है। अगर ये ग्रुपिंग ना होती तो चंद मखसूस लोग मुख्तलिफ बेंचेस में नज़र ना आते, और चंद या चीफ जस्टिस अपने कुछ जजेस पर ज़्यादा एतमाद ना कर रहे होते। ये इसका मतलब ये कि ये फैक्ट है, हमें इससे आँखें नहीं चुरा सकते, हम आँखें बंद नहीं कर सकते। तो इसलिए आपका ये तवक्को करना कि ये तब होगा, मेरा ख़्याल है कि इस वक्त तो सबसे बड़ी जो पहली हमारी जो ख्वाहिश होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि आइन के तकाज़ों के मुताबिक हम जल्द से जल्द जमहूरियत और जमहूरी इक़्तिदार की तरफ लौटें, और जो कुछ गैर आइनी काम हो रहा है वो चाहे ओवर एक्साइटमेंट में पॉलिटिकल लीडर से हो रहा है, अब चाहे वो अपोजिशन हो, वो हुकूमत हो, और उन दोनों की असर की वजह से कहीं जाकर एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया भी कहीं ना कहीं पर इन्वॉल्व हो जाती हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो वो ना हो तो सबसे पहले सबको एक मिनिमम एजेंडे पे आना होगा, और वो एजेंडा यही होगा कि आप आइन की तरफ लौटें और जल्द से जल्द एक इलेक्शन करवाएं, और जो भी मुंतखब हुकूमत आए वो संभाले और उसको तमाम इदारे आइन और कानून के मुताबिक जो उस हुकूमत का ड्यू राइट है उसे सपोर्ट करना चाहिए। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं। जिस तरह ये पूरा गुज़श्ता एक साल मुल्क में रिकॉर्ड तोड़ किस्म का, वो हफ्ता नहीं पूरा एक साल पूरा चल रहा है, तो महंगाई का भी जो 76 साल रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया गया है, और इस मुल्क का जो गरीब अवाम है वो खुदकुशियों पर मजबूर हैं। तो जब्बार मुफ्ती साहब, इस सूरत हाल में जहाँ पे सियासत का भी हाल आप देख रहे हैं और मुल्क की जो मुआशी हालत है वो भी बिल्कुल दिगरगूं हो चुकी है, तो गरीब कैसे जिएगा? मलिक साहब, एक बात तो मैं इन जनरल कर दूँ, मुझे नहीं याद कि गुज़श्ता पौन सदी में कोई दिन ऐसा आया हो कि वो पिछले दिन से ज़्यादा बुरा ना हो। आज जो सूरत हाल होती है, अगला दिन उससे ज़्यादा महंगाई लेके आता है, अगला दिन उससे ज़्यादा बेरोज़गारी लेके आता है, अगला दिन उससे ज़्यादा भूख लेके आता है। अगर मैं समझता हूँ कि ये अगर जिस तरह के हमारे यहाँ पॉलिसीज़ चलती रहती हैं इसी तरह, लेकिन अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि पिछले 2 दिनों में पेट्रोल की कीमत
थोड़ी नीचे आई है, आटे की कीमत थोड़ी सी नीचे आई है, और ये तवक्को की जा रही है कि अगले ये तकरीबन 2-4 हफ्तों के दौरान मज़ीद भी शायद चीज़ें कम हो, क्योंकि जो रूस से तेल लेके आ रहा है जहाज़ अभी वो पहुंचा नहीं है। अगर वो पहुंच जाता है और सप्लाई लाइन रादर बरकरार रहती है तो अगर पेट्रोल और डीजल आपके यहाँ कम हो जाए तो ज़राए नकलो हमल सस्ते हो जाएँ। जब ज़राए नकलो हमल सस्ते हो जाएँ तो आम चीज़ों की कीमतों में भी इसका अच्छा असर पड़ेगा। तो आप तवक्को कर सकते हैं, अगर कीमतें बहुत ज़्यादा नीचे नहीं भी आएंगी तो स्टेबल ज़रूर हो जाएंगी। लेकिन जितना जो अफरात और तफरीद जो है इतना बढ़ चुका है, जो महंगाई जो है मैं तो अर्ज़ कर रहा हूँ कि कोई आज से 70 साल पहले भी यही सूरत हाल थी कि एक तबका अमीर से अमीर तर और एक तबका गरीब से गरीब तर। लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए और तवक्को करनी चाहिए कि अगर हम IMF के चुंगल से वाकई निकल रहे हैं तो हो सकता है हम अपने फैसले खुद करने के काबिल हो जाएं और कोई आवाम को सहूलत और बेनिफिट देने के काबिल हो जाएं। जी, रिजवानी साहब से मैं एक थोड़ा पूछना चाहूँगा कि एक सियासी जमात और उसके अगर किसी लीडर से या उसके कारकुनों से अगर कोई ऐसी गलती सरजद हो गई है तो क्या उसको एक सियासी जमात के दायरे से ही निकाल दिया जाना और उसको मुल्क के जो सियासी प्लेटफार्म है उससे ही निकाल दिया जाना, क्या ये दानिशमंदी है? और आप क्या समझते हैं कि ये वक्त अफहाम व तफहीम और आपस में बातचीत से मसाइल के हल का नहीं है? देखिए, ये वक्त तो मेरा ख्याल है 2013 में भी आया था, ये वक्त तो 2018 में भी था और 2023 में भी है। जो आप बात कर रहे हैं कि किसी एक, जब यही पीटना और रोना तो दूसरी सियासी जमातें भी उस वक्त भी कर रही थी कि उनके साथ जो कुछ हो रहा था, ये वक्त तो 1999 में भी आया था और पहले 88 से लेकर कितनी दफ़ा ये वक्त आ चुका हुआ है। तो ये कोई पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए कोई नया वक्त बहरहाल नहीं है। हर वक्त जब भी एक बड़ी हुकूमत ख़त्म होती है तो उसके फ़ौरन बाद वो सियासी जमात इसी बात पे जोर देती है कि जी आइन और कानून की फौरी तौर पे बहाल भी होना चाहिए, जदोजहद भी होनी चाहिए, मिल बैठें। 9 मई से पहले मिल बैठने वाली बातें हुकूमत की तरफ से और कौमी असम्बली में और ख़ास तौर पे हुकूमत की एक अहम इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कई बार की गई। असम्बली से बाहर जमात इस्लामी के अमीर सराजुल हक साहब कई दफ़ा कह चुके थे, वो ऑफर कर रहे थे। तो उस वक्त किसको समझ नहीं आती थी, किसको 2/3 मेजॉरिटी का एक जोन था या यकीन था, वो किससे बात ही नहीं करना चाहते थे। और आज आखिर अल्टीमेटली आज इमरान खान साहब सियासी जमातों को कह रहे हैं कि जी जिन 27 सालों में जिन लोगों ने मुझसे वफा नहीं की वो आपके साथ भी नहीं करेंगे। बिल्कुल 27 साल भाई, ये सियासी जमातें तो 40-45 साल से, पीपल्स पार्टी तो कह सकती है कि हम तो 40-45 क्या 50 साल से हम तो ये चीज़ें फेस कर रहे हैं और हम इससे गुजर के आए हुए हैं और चीज़ें तो आपका पहला तजर्बा होगा इस लिहाज से। तो ये उतार चढ़ाव एस्टैब्लिशमेंट के साथ पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के आते रहे हैं सिवाय PTI के। PTI का अब आया है तो ये इम्तिहान था और है कि वो PTI इसको अंडरस्टैंड करती, खास तौर पे इमरान खान साहब उसको अंडरस्टैंड करते और कि जी पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स की डायनेमिक्स हैं, हुकूमत में आने की जो डायनेमिक्स हैं वो क्या हैं। आपने मकबूलियत के जोन में आपने उन सब चीज़ों को इग्नोर किया और उस इग्नोरेंस में आपसे बड़ी गलतियां हुई और बड़ी गलतियों का रद्द अमल भी आपको मैं सिर्फ आज के सिनेरियो में उस हल की बात कर रहा हूँ। अगर हम माजी की तरफ देखते रह जाएंगे तो मेरा ख्याल है मामला हल नहीं होंगे। तो अगर सूरत हाल आज के हवाले से अगर कोई उसमें मशवरा हम दे सकते हैं तो वो बेहतर होगा। आज के दौर में मशवरा मुफ्ती साहब ज़्यादा अच्छे तरीके से दे सकेंगे अगर मुझे आप कहेंगे, क्योंकि हम किसी से गुजरे हैं। मुझसे पहले आप मशवरा देंगे। मतलब मशवरा देने का सबसे बड़ा फोरम तो कौमी असम्बली थी, उसका मशवरा किसी ने नहीं माना। तो मैं एक बात थोड़ी सी इमरान खान साहब के हवाले से ऐसे बैठे बैठे सोच आई। आपको याद होगा कि जब हम स्टूडेंट होते थे, स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे और तब क्रिकेट की टीमें भी होती थी, रिजवानी साहब तो कप्तान भी रहे, तो यूनिवर्सिटी लेवल तक ये खेल रहे थे। तो तब होता ये था कि जो ज़रा औखा सा खिलाड़ी होता था उसको कहते एंग्री यंग मैन। अंग्रेज़ी फिल्मों में भी ये किरदार होता था एंग्री यंग मैन का। असल में अक्लमंदी ये होती है कि जब बंदा यंग है तो एंग्री यंग मैन रहे, लेकिन जब वो मैच्योर हो जाए तो कम से कम वो एंग्री जो उसका वो है वो जरा माइनस मताना। बिल्कुल सही, आप सही फरमा रहे हैं। मैं और एक जुमला और मैं खत्म करूंगा।
وہ یہ کہ اب ایک بہت سینئر صحافی نے گزشتہ دنوں ایک جملہ کہا، مجھے اچھا لگا، میں وہ کوٹ کرنا چاہیے. انہوں نے کہا مقبولیت ایک چیز ہے لیکن قبولیت بھی ایک چیز ہے. جی بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں. میں سوال میں ہی تھوڑا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو ایک سیاسی خلا پیدا ہو گیا ہے 9 مئی کے واقعات اور جو سارے صورتحال کے بعد، تو جو کرکٹ کی بات ہو رہی تھی، تو جو کرکٹ کے 12ویں کھلاڑی ہیں وہ بڑے ان ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنی کٹ شرٹ پہن لی ہیں اور ان میں جہانگیر ترین صاحب کا نام آ رہا ہے اور بہت سے لوگوں کا نام آ رہا ہے. تو کیا یہ جو کرکٹ کے 12ویں کھلاڑی ہیں یہ پی ٹی آئی کا وہ خلا کوئی پر کر سکیں گے اس جو قومی سنیریو ہے اس میں؟ کوشش تو کریں گے. جو آپ نے کہا کہ 12ویں کھلاڑی ہیں، آپ نے جہانگیر ترین صاحب کا نام لیا، میں اس کے اوپر بالکل کاؤنٹر آرگومنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہی 12واں کھلاڑی جب آپ کا فرنٹ مین بن کے، شاید آپ چوکے چکے مار رہا تھا، اوپننگ بلے باز بن کے، جب جہاز کے اوپر 6 لوگوں پہ ایک وقت میں لا کے جھولی پہ ڈال رہا تھا، تو اس وقت وہ کہاں تھا؟ آج وہ آپ کو 12واں کھلاڑی نظر آتا ہے. یہی مسئلہ ہوا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ کہ انہوں نے اپنی ٹیم کے بہت سے پلیئرز کو، اگرچہ 92 کے ورلڈ کپ سے پہلے تک ہم ان کی سلیکشن کو داد دیتے رہے ہیں کہ جو بھی وہ کرتے تھے شاید وہ کلک کر جاتا تھا، لیکن اس وقت بھی بہت سی ناکام کہانیاں منظور اختر کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہیں. بہت سے اور نام بھی اس طریقے سے ہے جو اس وقت اپنی ٹیم میں جب کرکٹ کھیلتے تھے تو بہت سے پلیئرز کو وہ خود پسند کرتے تھے لیکن وہ ڈیلیور نہیں کر پاتے تھے. بعد میں آپ نے دیکھا اس سے بہت سے پلیئرز تھے. سیاست میں بھی عمران خان صاحب نے اسی طریقے سے کچھ ان کے ہاں قبول ہیں اور کچھ ان کے ہاں قبول نہیں ہیں. انہوں نے ترین صاحب جیسے لوگوں کو ذاتی کسی ایشو کے اوپر بہت ان رکھا اور پھر باہر کر دیا. تو یہ سب چیزیں اب وہ انہیں فیس کرنا پڑا ہے. عمران خان جیسے مفتی صاحب نے کہا مقبول ہیں لیکن اپنے بہت سے فیصلے اور عادات کی وجہ سے وہ بہت سی جگہوں پہ بہت سے لوگوں کی نظر میں قبول نہیں ہیں اور وہ انہوں تیزی سے اپنی بہت سی چیزوں کو انہوں نے اس طرف انوائٹ کیا ہے کہ انہیں نامقبول کیا ہے. جی آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں. اس میں تھوڑی سی چیز کہنے والی یہ ہے، جہانگیر ترین صاحب کی بات آپ نے کی اور بہت سارے لوگ ہیں یہاں پہ. سیاست ویسے نہ سمجھ آنے والی شے ہے لیکن آج کل تو کچھ زیادہ ہی نہ سمجھی والی بات ہو رہی ہے کہ ایک دن فواد چودھری صاحب اور کچھ لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ جی ہم نے سیاست چھوڑ دی اور اگلے 2-3 دن میں پھر وہ سیاست میں ہی ان ہو چکے ہوتے ہیں. تو یہ صورتحال تو بن رہی ہے. تو میں صرف پوچھنا چاہوں گا کہ یہ سارے جو لوگ دوبارہ اپنی فارم میں آ رہے ہیں یا کوئی گروپ بنا رہے ہیں تو کیا یہ اس خلا کو پر کر سکیں گے یا پھر پی ٹی آئی ایک مضبوط گروپ رہے گا؟ دیکھیں اگر میں عرض کرنا چاہوں تو یہ ہے کہ سیاست میں ہر کوئی اپنا کردار ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے اور اگر نہ ہو تو خود ایسی صورتحال پیدا کرتا ہے کہ اس کا کردار اہمیت اختیار کر جائے. یہ اسی کا نام سیاست ہے. آج جن لوگوں کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ جی گرفتار ہوئے، پھر بحال ہوئے اور رہا ہوئے اور پھر انہوں نے سیاست سے کنارہ کشی کر لی، پھر بھی وہ چھٹتی نہیں ہے کافر منہ سے لگی ہوئی. کہ سیاستدان ہے تو ظاہر ہے سیاسی اقدامات وہ کرے گا، رابطے بھی کرے گا، بات چیت بھی کرے گا. جس آدمی نے سیاست کا دعویٰ کر کے گفتگو کے دروازے بند کیے وہ پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں. جی بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. میں رضوانی صاحب سے یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ سیاست کے ساتھ تو جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ نے فرما بھی دیا، ہم نے سن بھی لیا، سب دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن صحافت کے ساتھ بھی کچھ اچھا نہیں ہو رہا. بہت سارے ہمارے ساتھی جو ہے وہ اس وقت منظر عام سے غائب ہیں. تو اس حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ دیکھیے ان میں سے جو فرینکلی مطلب یہ ایک انتہائی غلط کیا کہتے ہیں رواج ہے، غلط طریقہ ہے کہ اس میں جو جرنلسٹ ہیں کی بات کر رہے ہوں گے، آپ سمیع ابراہیم صاحب کی بات کر رہے ہیں، ایسی بات کر رہے ہیں نا. جی بالکل. دیکھیے یہ ایک حکومت کو پی ایف یو جے اور تمام صحافتی ادارے ہیں اور جو بین الاقوامی صحافتی ادارے ہیں وہ بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ ان کی جو فوری طور پہ جو برآمدگی ہے اس کو یقینی بنایا جائے، انہیں بازیاب کرایا جائے اور ان کو واپس لایا جائے اور اس پہ کورٹس میں بھی جا رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس سارے سینیریو میں کہ ہم کیا کریں. ہم لوگ صرف آواز اٹھا سکتے ہیں، قانون کے دروازے کھٹکھٹا سکتے ہیں، لیکن جنہوں نے یہ دونوں کام کرنے ہیں خاص طور پہ حکومت نے اور عدلیہ نے، وہ بھی ہمیں ان کی طرف سے وہ رسپانس نہیں مل رہا.
لیکن یہاں پر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم جرنلسٹوں کو اس کی حساسیت کو سمجھنا چاہیے. ہمیں رپورٹ کرتے ہوئے، ہمیں بولتے ہوئے، ہمیں لکھتے ہوئے پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہہ سکتے ہیں اور کیا لکھ سکتے ہیں سچ بھی ہو اور وہ ڈائجسٹ بھی ہو سکے. اور لیکن ہم وہاں بھی ایسے ایڈونچر بعض اوقات ہم میں سے کچھ لوگ کر جاتے ہیں جو ان کے لیے بھی خطرے کا باعث بنتا ہے اور پوری کمیونٹی کے لیے بھی اس کی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ہم سب کو ہی ایک بار ہمیں انوائرمنٹ کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے یہ کرنا چاہیے. بعض اوقات مقبولیت میں اور جب سوشل میڈیا پہ آپ کی جو شہرت ہوتی ہے وہ آپ کو بہت سے ایسے کام کروا دیتی ہے جس میں آپ ایک کسی بڑے خطرے میں گر جاتے ہیں. تو اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ. جمشید، اس کا دوسرا پہلو ایک ہے جو اگرچہ میرے نزدیک کو خوشگوار پہلو نہیں ہے اور اس کو ہونا نہیں چاہیے، لیکن اس دور میں جو نام لیے جا رہے ہیں، پچھلے دور میں مطیع اللہ جمیل تھے، مطیع اللہ جان تھے جی، وہ ایک مرڈر ہو گئے تھے، پھر حامد میر صاحب ایک کرائسس سے گزرے. تو یہ ہونا نہیں چاہیے، لیکن یہ جو ہو رہا ہے یہ کوئی انوکھا یا نیا نہیں ہو رہا. اس میں کوئی شک نہیں. ایک جرنلسٹ کے طور پر میں چاہوں گا کہ کسی بھی صحافی کے اوپر کوئی مشکل وقت نہ آئے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہر دور میں قتل ہوتے رہے. کیا کیا جائے؟ لیکن آج کے جو صحافت کے جو اصول ہیں، یا جو آپ نے تو بہت پہلے صحافت شروع کی، اخبار سے شروع کی، اور آج تو ٹیلی ویژن چینل سے بات بہت آگے نکل گئی ہے، سوشل میڈیا پہ چلی گئی بات. تو کیا آپ مشورہ دیں گے آج کے جو صحافی ہیں اس کو کہ وہ کس طرح کی صحافت میں تو اپنا کردار ادا کریں؟ ایک لفظ تو یہ کہ ذمہ دارانہ صحافت، جمشید نے بھی جیسے بات کی ہے کہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے. ایک یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ جب آپ پارٹیشن سے پہلے کی صحافت دیکھ لیں کہ تب بڑا صحافی ہوتا ہی وہ تھا جو برطانوی سامراج کے خلاف علم بغاوت بلند کرتا تھا. وہ ایک نظریہ تھا، ایک آزادی کی جدوجہد تھی، ایک تحریک تھی، اس کے تقاضے تھے. لوگوں نے قربانیاں دیں، لوگوں نے کالا پانی تک گئے، لوگوں کو عمر قید چکی شکی اور پتہ نہیں بلکہ پھانسیوں تک بھی ہندوستان میں ہوئی. تو وہ ایک اس کے تقاضے تھے. اب ہمارا اپنا ملک ہے، اپنی حکومت ہے، اپنا نظام ہے، اور خود ہم یہاں موجود ہیں، تو ہمیں سب نے مل کر بقائے باہمی کے اصول کے تحت آگے چلنا ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ذمہ دارانہ طرز عمل اختیار کرنا ہوگا. ہم کسی بھی فیلڈ میں ہوں، صحافی بھی اس میں شامل ہوں. جی ناظرین، آپ نے آج مختلف موضوعات پر میرے معزز مہمانوں سے سیر حاصل گفتگو سنی، اور بہت اچھے انداز سے انہوں نے مختلف مسائل کے حل کے حوالے سے بات کی، سیاست پر بات کی، صحافت پر بات کی. میں اس دعا کے ساتھ کہ اس ملک میں امن و امان کا، قانون اور عدل کی، انصاف کی حکمرانی کا دورہ رہے، اور اس ملک کے عوام کو سکون محسوس ہو، ان کو خوشحالی میسر آئے. اس دعا کے ساتھ پاکستان پائندہ باد.